अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन कराम, आप देख रहे हैं सहर यूट्यूब चैनल और मैं आपका मेज़बान सोहेल अकबर शिराजी तिब्बी टोटके लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। नाज़रीन कराम, आज की हमारी ये वीडियो, आज का हमारा ये तिब्बी टोटका अमराज नस्वा, अमराज ज़नाना के बारे में है। जिस तरह हम मर्दों के लिए वीडियोस बनाते हैं, हमारे नाज़रीन में ख़वातीन भी शामिल हैं। हमें उनका भी एहसास करना चाहिए कि वो भी मुख्तलिफ अमराज में मुब्तला हो सकती हैं। और आज का ये जो हमारा नुस्खा है, जो हमारा टोटका है, ये ऐसे ही मर्ज़ के बारे में है जिसमें अक्सर ख़वातीन मुब्तला हो जाती हैं, लेकिन मर्ज़ मारे शर्म के वो किसी को बयान नहीं कर सकती। तो ऐसे ख़वातीन के लिए ये एक किरण, उम्मीद की किरण है। आप इसको घर में बना सकती हैं और इस्तेमाल करके उस मूज़ी मर्ज़ से निजात हासिल कर सकती हैं। आप समझ गए होंगे मेरा इशारा लिकोरिया के बारे में है। लिकोरिया ये ख़वातीन के मखसूस अमराज में से एक मर्ज़ है जो इंतहाई शदीद किस्म की तकलीफ़ होती है इस मर्ज़ से। जो ख़वातीन इस मर्ज़ में मुब्तला हो जाएं वो किसी काम की नहीं रहती, उनके जिस्म नाकरा होकर रह जाता है, वो हमेशा मुख्तलिफ़ दर्दों में मुब्तला होती हैं, उनकी जिस्म टूटता रहता है, उनसे घरेलू काम काज करने का दिल नहीं होता, वो तन्हाई इख्तियार कर लेती हैं क्योंकि मारे शर्म के वो किसी को बयान नहीं कर सकती। और आज के दौर में तो ये फिर हमारे घरों में सिलसिला भी ख़त्म हो गया है। पहले ये होता था कि बूढ़ी ख़वातीन घरों में अपनी जो है मुख्तलिफ़ जड़ी बूटियों से कुछ नुस्खा जात बना के रखती थी। वो अपने तौर पे घरेलू घर में ही ख़वातीन को मखसूस अमराज के लिए बताए बग़ैर किसी को दे देती थी और उससे वो ख़वातीन शफ़ायाब हो जाती थी। आजकल सिलसिला ये ख़त्म होकर रह गया है, जदीद दौर आ गया है, तो हम मजबूर हैं कि हम अपनी माँ बहनों को इस मर्ज़ से छुटकारे के लिए एक ऐसा नुस्खा बताएं कि जिससे इस्तेमाल से इंशाअल्लाह वो इस मर्ज़ से शफ़ायाब हो जाएंगी। तो नाज़रीन कराम, इस मूज़ी मर्ज़ को ख़त्म करने के लिए हमारे पास जो नुस्खा है उसके चंद अज्जा हैं। उनमें से गोंद मोचर्स आप ये 50 ग्राम ले लें, सिंगाड़ा खुश्क 50 ग्राम ले लें। अल्लाह आपको नेकी दे, आप इसमें जो है ना कमरकस 50 ग्राम ले लें। आप इसमें इस्कंद नागोरी 50 ग्राम ले लें। मूसली सफ़ेद 50 ग्राम ले लें। एक बार मैं फिर दोहरा देता हूँ आपकी खिदमत में। गोंद मोचर्स 50 ग्राम, सिंगाड़ा खुश्क 50 ग्राम, कमरकस 50 ग्राम, इस्कंद नागोरी 50 ग्राम, मूसली सफ़ेद 50 ग्राम। आप कहीं से भी ये दवाएं किसी भी पंसार से ले लें, लेकिन अच्छी दवाएं लें, साफ़ सुथरी दवाएं लें। कोशिश करें अगर 4 रुपये आप ऊपर भी खर्च करते हैं तो आप डेट एक्सपायर न लें। जड़ी बूटियाँ तकरीबन 1 से 1.5 साल तक उनकी मुद्दत होती है फ़ायदा देने की। उसके बाद वो आम लकड़ी बन जाती हैं, वो झाड़ी बन जाती हैं, वो फ़ायदा नहीं देती। आप कोशिश करें किसी अच्छे पंसार से ले लें, क्योंकि अक्सर ख़वातीन या मर्द हजरात जब दवाई बनाते हैं वो शिकायत करते हैं कि जी फ़लाने हकीम ने हमें नुस्खा यूट्यूब पे बताया था चैनल पे अपने, लेकिन वो कारआमद नहीं हुआ। उसके कारआमद न होने के चंद असबाब होते हैं। उनमें से एक सबब यही होता है कि आप जो दवा इस्तेमाल कर रहे होते हैं, सस्ते के चक्कर में आप पुरानी अद्वियात ले लेते हैं जिनमें कोई भी खासियत नहीं होती है। वो माँ सवाए के झाड़ी के या दरख्त की टहनी के या लकड़ी के, उसके और कोई ज़्यादा अहमियत नहीं होती है। आप कोशिश करें अच्छे पंसार से अच्छी दवाई ले लें, साफ़ सुथरी ले लें, और वहाँ पे आप इसको पिसवाने की कोशिश न करें। जो अहम गलती हमारे लोग करते हैं वो पंसार के पास चले जाते हैं, वहीं पे चीज़ें लेकर और वहीं पे पिसवा लेते हैं सहूलत समझ के। लेकिन नाज़रीन कराम दोस्तों, ये इंतहाई गलत है। मैं इसको गलत कहूँगा क्योंकि उसमें सफाई नहीं होती है। इन चीज़ों को आपने घर ला के पहले साफ़ करना है, उनसे कचरा वगैरह गंद वगैरह निकालना है। बहुत सी बारीक चीज़ें होती हैं जिनमें पत्थर या मिट्टी के ढेले छोटे छोटे होते हैं, जो वो उसी मशीन में पिस जाते हैं, वो आपको फ़ायदा देने के बजाय नुकसान देते हैं।
تو آپ انشاءاللہ کوشش کریں کہ صاف ستھری چیزیں لے کے گھر لے آئیں، ایک بار پھر انہیں صاف کر لیں، ان سے کچرا وغیرہ جدا کر کے ان تمام چیزوں کو علیحدہ علیحدہ آپ کوٹ لیں، باریک صفوف بنا لیں، باریک پاؤڈر بنا لیں اور ان کو کسی کپڑے سے چھان لیں تاکہ اس میں کوئی بھی موٹا ذرہ نہ رہ جائے۔ البتہ ان کو آپ نے علیحدہ علیحدہ کوٹنا ہے، اکٹھے نہ کوٹے، کیونکہ کوئی دوائی جلدی کوٹ جاتی ہے۔ اب جیسے سنگھاڑا ہے، اس کو آپ 2-4 ضربے لگائیں گے وہ جلدی پیس جاتا ہے، لیکن بنسبت اس کے آپ اپنا اسکن ناگوری ہے وہ تھوڑا کوٹنے میں ٹائم لیتا ہے، یا موسلی سفید ہے وہ کوٹنے میں تھوڑی ٹائم لیتی ہے۔ اسی طریقے سے آپ ان چیزوں کو لے لیں، آپ ان کو لے کر اور تازہ لے لیں، پنسار سے کہہ دیں کہ جی ہمیں پرانی نہ دیں دوائیں، آپ ان کو لے کے ہم وزن بھی لے سکتے ہیں، 50-50 گرام لے لیں، آپ کی مرضی ہے، 2-2 گرام لے لیں، 1-1 تولہ لے لیں، آپ کی 2-2 تولہ لیں، آپ کی مرضی ہے۔ مطلب یہ کہ یہ پورا ایک 40 دن کا کورس ہے، اگر آپ اس کو لے لیتے ہیں پورا تو ٹھیک ہے۔ اس کو علیحدہ کوٹ چھان کر آپس میں مکس کر لیں، اور اس میں 250 گرام جو ہے آپ پرانا گڑ استعمال کر لیں، وہ بھی آپ کو پنسار کے پاس مل جائے گا، اس کو بھی آپ صفوف بنا کے اس کو آپ رکھ لیں اپنے پاس۔ روزانہ 1 چمچ صبح کو اور 1 چمچ رات کو نیم گرم دودھ کے ساتھ استعمال کریں، انشاءاللہ ہر قسم کا جریان، کمزوری آپ کی ختم ہو جائے گی، آپ چند ہی ایام میں فرق محسوس کرنے لگیں گے۔ لیکن میرے دوستوں، میری مائیں بہنیں، ناظرین کرام، ویورز، آپ سے ایک گزارش جو ہمیشہ میں کرتا ہوں اور ہمیشہ کرتا ہوا آیا ہوں کہ آپ نے پرہیز لازمی کرنی ہے۔ دوسرا سبب دوائی کے فائدہ نہ دینے کا، ایک سبب آپ پرانی دوائیاں لے آتے ہیں، اس کو وہیں پہ پسوا لیتے ہیں، وہ آپ کو فائدہ نہیں دیتی ہیں۔ دوسرا سبب یہ ہوتا ہے دوائی کا فائدہ نہ دینے کا، آپ دوائی برابر استعمال کر رہے ہوتے ہیں لیکن آپ پرہیز نہیں کر رہے ہوتے، تب بھی دوائی آپ کو کوئی فائدہ نہیں دے گی، کیونکہ آپ نے اس میں جب تک پرہیز نہیں کریں گے آپ کو کوئی بھی دوائی فائدہ نہیں دے گی۔ آپ نے لیکوریا کے مرض میں جو مبتلا مریض ہے، اس نے گرم چیزوں سے، کھٹی چیزوں سے، ترش چیزوں سے پرہیز کرنی ہے اور اپنے کو قبض نہیں ہونے دینا ہے۔ قبض کی صورت میں آپ نیم گرم گلاس، 1 گلاس دودھ میں 1 یا 2 چمچ روغن بادام شیرین ڈال کے پی لیا کریں، انشاءاللہ آپ کی قبض دور ہو جائے گی۔ یا آپ اسی صفوف میں آپ چھلکہ اسبغول بھی اضافہ کر سکتے ہیں، اس سے بھی قبض کا مرض ختم ہو جائے گا۔ آپ چاول ہو گئے یا پکوڑے ہو گئے یا چٹنیاں ہو گئیں، چٹپٹی چیزیں، برگر وغیرہ، فاسٹ فوڈ، کڑھائیوں سے اور بھاری بھرکم کھانوں سے، مسالے دار چیزوں سے آپ نے پرہیز کرنی ہے تاکہ آپ جلد اس موذی مرض سے نجات حاصل کریں۔ آپ یہ نسخہ بنائیں، استعمال کریں اور ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیں، اور ہمیں اس کار خیر میں مدد کیجیے۔ ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہوئے آپ ہماری ویڈیو کو سبسکرائب کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہماری ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹس کریں اور شیئر کریں تاکہ دوسرے بھی اس نسخے سے فائدہ اٹھا سکیں۔ یہ ایک صدقہ جاریہ ہے، کار خیر ہے۔ انہی باتوں کے ساتھ اجازت دیجیے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔